अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाज़रीन, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान कशीदगी बढ़ती हुई जा रही है और इस दौरान पाकिस्तान ने भी इंडिया के साथ जो दो तरफ़ा तिजारत है उसके ऊपर पाबंदियाँ लगा दी हैं और भारत ने भी पाकिस्तान के साथ हर किस्म की दरामदात और बरामदात के ऊपर पाबंदियाँ लगाने का फ़ैसला किया है। इस दौरान पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स हैं, अगर अप्रैल के नंबर देखे जाएँ तो वो काफ़ी हद तक उसमें कमी रिकॉर्ड की गई है। इस वक्त मेरे साथ ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन कामरान अरशद साहब मौजूद हैं। हम पूछते हैं कि सर ये फरमाएगा कि सबसे पहले जो इंडिया ने पाकिस्तान की ट्रेड पर पाबंदियां लगाई हैं इसके क्या असरात होंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नहीं समझता कि इसका बहुत ज़्यादा असर होगा। जो आपने अप्रैल का नंबर कहा कि वो कम आया है, उसमें ज़्यादा रोल जो सिंध पंजाब बॉर्डर पे स्ट्राइक थी ट्रांसपोर्टर्स की तो नहीं थी, खैर जो भी वो जिस वजह पे थी वो स्ट्राइक ने मुतासर किया क्योंकि वो 12 दिन स्ट्राइक 12 से 13 दिन स्ट्राइक चलती रही है, तो उसकी वजह से हमारा अप्रैल का नंबर कम आया। उम्मीद मैं करता हूँ कि मई का नंबर अप्रैल से बेहतर होगा। सर, भारत ये दावा कर रहा है कि हमने पाकिस्तान की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के ऊपर जो पाबंदियां लगाई हैं इससे पाकिस्तान को मुआशी धचका लगेगा, ये बात और ये दावा दुरुस्त है? जी, कुछ हद तक दुरुस्त है। रीज़न बीइंग कि उन्होंने क्या किया है कि जो भी जहाज़, बहरी जहाज़, कंटेनर शिप्स कराची पोर्ट आते थे कार्गो डिस्चार्ज करने या कार्गो उठा के, फिर जो उन्होंने पोर्ट ऑफ कॉल मुंबई पोर्ट, नावा शिवा पोर्ट या कोई भी इंडियन पोर्ट करना होता था, वो इंडियन गवर्नमेंट ने सख्ती से मना किया कि हम किसी कंटेनर शिप को इजाज़त नहीं देंगे जो कराची पोर्ट से कार्गो उठा के इंडिया की तरफ आएगी। तो लिहाजा उसमें इंडिया ने तो जो माशी जारियत का मुजाहरा किया वो अपनी जगह पे, उसमें हमारा तो नुकसान होगा लेकिन नुकसान उनका भी होगा क्योंकि जो चीज़ हम प्रोड्यूस करते हैं टेक्सटाइल अपैरल गारमेंट, वो इंडिया सेम नहीं करता या ज़्यादा महंगी करता है। लिहाजा इसका भी हल इंटरनेशनल शिपिंग लाइंस ख़ुद निकालेंगे और हमें तो आदत पड़ गई है मुख्तलिफ़ इश्यूज़ के साथ लड़ने की, वेदर इकनॉमिक, वेदर क्लाइमेटिक, वेदर टेररिज्म। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी एक रेजिलिएंट कौम है, तो लिहाजा इसका भी हम कोई ना कोई हल इंटरनेशनल शिपिंग लाइंस के साथ निकाल लेंगे कि पोर्ट ऑफ कॉल पाकिस्तान के बाद वो सलाला, ओमान या दुबई कर लें एंड इंडिया के लिए शिपिंग लाइंस अपना रूट ही सेपरेट कर लें और उसमें कराची को शामिल ना करें। तो कुछ रिपोर्ट्स ये भी हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान तिजारत थर्ड कंट्री के ज़रिए हो रही थी, वो मुतासर हो सकती है? मेरा ख्याल है उसमें जो तिजारत थ्रू थर्ड कंट्री थी उसमें इंडियन गुड्स किसी थर्ड कंट्री जाके मिस लेबल हो रहे थे कंट्री ऑफ ओरिजिन चेंज करके, तो वो टेक्निकली स्मगलिंग के ज़िम्रे में आता है या एक गलत ट्रांजैक्शन के ज़िम्रे में आता है। तो अच्छा ऐसी बहाने कंट्रोल हो जाए, हम उनके बगैर रह सकते हैं। अगर उनको इतनी गलत फहमी है कि वो हमसे कोई चीज़ लिए बगैर रह सकते हैं तो फिर हम भी रह सकते हैं। अभी हुकूमत की जानिब से एक इनकम टैक्स आर्डिनेंस तरमीमी जारी किया गया है, टैक्स लाज तरमीमी आर्डिनेंस जारी किया गया है। इसके तहत FBR को बहुत ज़्यादा इख्तियारात दिए गए हैं, तो इससे कारोबार कितना मुतासर होगा? जी, मैं समझता हूँ कि एक मुल्क में जो स्टेबिलिटी आ रही थी और बिज़नेस कॉन्फिडेंस, कंज्यूमर कॉन्फिडेंस बढ़ रहा था, तो गिरते बिजली के नर्ख, गिरते इंटरेस्ट रेट, वो सारी की कराई FBR की ये सदारती ऑर्डिनेंस ने पूरा कर दिया। असल मसला को एड्रेस नहीं करता कि आपकी जो टैक्स शॉर्टफॉल है वो कहाँ से पूरी करनी है जब सनतें, तिजारत, कारोबार बंद हो रहे हैं या नकल हरकत में यहाँ से निकल रहे हैं, मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, उसको कोई एड्रेस नहीं करता। एंड जो सैलरीड क्लास होती है या जो रजिस्टर्ड टैक्स पेयर एंड रजिस्टर्ड टैक्स पेइंग इंडस्ट्रीज़ होती हैं, सारा प्रेशर आप हमेशा उन पे बार बार ले आते हैं, बजाय आप टैक्स नेट बढ़ाएं एंड नॉन फाइलर को उसमें शामिल करें। वो ये करते नहीं है या शायद FBR के पास सलाहियत नहीं है। तो FBR किसी फ्रस्ट्रेशन का शिकार है, हरासमेंट करना चाह रहा है कारोबार को? सर, लग ऐसे ही रहा है और चूँकि बड़ी कड़ी IMF शराइत हैं तो जो करने वाले इनके काम होते हैं वो ये कर नहीं पाते। लिहाजा सबसे आसान तरीका होता है कि जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है उसको हरासा किया जाए, उसको थ्रेटन किया जाए। एंड उसमें फिर अब करेंगे क्या कि जो लाहौर हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में,
سندھ ہائی کورٹ میں، پشاور ہائی کورٹ میں یا ٹیکس ٹرائیبیونل میں میٹرز پھنسے ہیں، ان کا یک طرفہ زبردستی غلط فیصلے کروا کے پھر وہ کلیکشن کی طرف جائیں گے، جو میں سمجھتا ہوں کہ بیسک ٹیکس پیئر کے رائٹ پہ ایک بہت بڑا حملہ ہے۔ اور ایف بی آر کے افسران کو یہ بھی اختیار دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی کاروبار کے اندر جا کر اس کو سیل بھی کر سکتے ہیں اور جب تک چاہیں گے وہاں پر اس کی مانیٹرنگ بھی جاری رکھیں گے۔ سر دیکھیں، یہ سارے کام ہے کرنے والے نان فائلر کی طرف، نان فائلر کی طرف یہ جاتے نہیں ہیں، اینڈ میں سفر تو وہی کرتا ہے جو ٹیکس نیٹ میں ہے۔ ایف بی آر نے آج تک کتنا ٹیکس نیٹ بڑھا لیا ہے، یا میں وزیر خزانہ صاحب سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جتنے ان کے دعوے تھے دوست تاجر اسکیم اور باقی، ان ساروں کا کیا بنا؟ ان میں تو وہ کچھ کر نہیں سکے، لہٰذا سارے کا سارا ملبہ اور سارا پریشر یہ رجسٹرڈ ٹیکس پیئر پہ لے آتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی ڈاکیومنٹڈ اکانومی چل رہی ہے، اینڈ وہی ڈاکیومنٹڈ اکانومی رسپانسبل ہے آئی ایم ایف ری پیمنٹس کے لیے۔ تو اگر آپ نے انہی پہ وار کرنا ہے تو میں سمجھ رہا ہوں یہ ایک انتہائی غلط اور ناقص اپروچ ہے۔ ایک طرف سر پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو مشکلات کا سامنا ہے، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو ٹیرف لگائے گئے تھے اس میں پاکستان کی ایکسپورٹس کے لیے ایک موقع تھا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس موقع سے فائدہ اٹھا سکے گا؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ جو امریکہ نے ٹیرف آپ پہ لگایا ہے اور اس کے عوض جو تجارتی خسارہ امریکہ کا پاکستان کے ساتھ ہے وہ $3 بلین کا ہے، بنگلہ دیش کے ساتھ $6 بلین کا ہے، انڈیا کے ساتھ 48 بلین کا ہے، ویتنام کے ساتھ 123 بلین کا ہے، چائنا کے ساتھ 296 بلین کا ہے۔ تو وہ ہمارا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، فرینکلی ہم اس مسئلے کو بڑے مثبت طریقے سے حل کر سکتے ہیں اور ون ون بنا سکتے ہیں دونوں سائڈوں کے لیے۔ پرابلم صرف اتنی ہے کہ سر ہمارے ہاں جو ایف بی آر کی غلط اور ناقص پالیسیز ہیں، ای ایف ایس ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم کی طرح، ان کو جب تک کریکٹ نہیں کرتے، جس میں سے ڈومیسٹک سپلائی چین کو نکال دیا گیا، ان کو کریکٹ نہیں کرتے تب تک یہ مسئلہ ہم حل نہیں کر سکتے۔ کاٹن امپورٹ اس سال آپ کرنے جا رہے ہیں اضافی یا نہیں؟ ہم اضافی تب کر سکتے ہیں جب یہ ای ایف ایس کا معاملہ حل ہو، جس پہ میں نے کل قائم مقامہ کمیٹی فائنانس کی اور بجٹری پروپوزلز کی سینیٹر سلیم مانڈوی والا صاحب کے سامنے، ایف بی آر سینئر آفیشلز کے سامنے اس اسکیم کی فلاز اینڈ کیسے اس سے 120 اسپننگ ملیں ہیں اینڈ 800 جننگ فیکٹریاں بند ہیں، اس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہے، اور کیسے آپ اپنی ڈومیسٹک ویلیو چین کو تباہ کر رہے ہیں اینڈ دوسرے ملکوں کی صنعت چلانے میں وایا امپورٹ، وایا جی ایس ٹی فری امپورٹ آپ زیادہ اس چیز کو پروان دے رہے ہیں اور اپنی صنعتوں کو تباہ کر رہے ہیں۔ جب تک یہ چیز، یہ اناملی آپ فکس نہیں کرتے اور ایک لیول پلینگ فیلڈ نہیں کریٹ کرتے، تب تک ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم 120 بند اسپننگ ملوں کے ساتھ، اور ہر مہینے مزید 10 کارخانے بند ہوتے ہیں، جس سے 40 سے 50 ہزار روزگار افیکٹ ہوتا ہے، کہ ہم امریکن کاٹن امپورٹ کریں۔ ایف بی آر کے پاس اس مسئلے کا حل ہے، اگر ایف بی آر ہمارا ساتھ دے، ہماری سنوائی ہو اور سنیں، تو پھر میرا خیال ہے ہم اس پوزیشن میں بہت جلد آ سکتے ہیں کہ یہ بند کارخانوں کو چلائیں اینڈ جو ریکوائرڈ کاٹن ہے وہ امپورٹ کر کے اس ٹریڈ بیلنس کو کافی حد تک ایڈجسٹ کر سکیں۔ کیا سمجھتے ہیں سر اس سال پاکستان کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کتنی ہو جائے گی؟ دیکھیں پچھلے 2 سال تو اسٹیگننٹ رہی ہے 16.5 اور 16.7 پہ، اس سال ہمارا پورا ٹارگٹ تھا واپس $18.5 بلین پہ جانے کا۔ بدقسمتی سے یہ جو سندھ پنجاب بارڈر پہ ٹرانسپورٹر سٹرائک تھی، اس نے ہمیں بڑا متاثر کیا۔ پھر اب جو گھنے بادل انڈیا پاکستان کشیدگی کی وجہ سے بنتے جا رہے ہیں، کچھ اس سے کانفیڈنس افیکٹ ہو رہا ہے۔ پھر ایک امریکہ نے جو ٹیرف لگایا ہے اس کی وجہ سے بہت سارے آرڈرز کینسلیشن کا یا تاخیر کا شکار ہیں۔ جب تک اس پہ کوئی حتمی فیصلہ ہو نہیں جاتا ہے، جتنے بقایا 65-70 دن رہ گئے ہیں 90 ڈے ٹیرف پاز سے، تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اگر ان حالات میں ہم 16.5 سے 17.5 سے 17.25 پہ چلے جائیں تو وہ اٹ سیلف ایک پچھلے 2 سالوں کی کارکردگی سے بہتر پرفارمنس ہوگی۔ بہت شکریہ سر۔ کامران ارشد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو اس بات کے اوپر ابھی بھی توقع کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن اس سلسلے میں ایف بی آر کو اپنی پالیسیاں درست کرنا ہوں گی۔